गवर्नमेंट। इस कमेटी में कमिश्नर कराची, ACS लोकल गवर्नमेंट, DG SBCA, आबाद का एक नुमाइंदा, पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल का एक नुमाइंदा और एक PCAT जो आर्किटेक्ट्स की एक एसोसिएशन है उनका एक नुमाइंदा इसमें शामिल होगा। और हमें ये जिम्मेदारी दी गई है कि हम इन तमाम मुतासरीन के लिए जो इस इमारत के मुतासरीन हैं और मज़ीद जो 54 टोटल इमारतें बनती हैं उनमें जो फैमिलीज़ रहती हैं उनके लिए, और इसके अलावा कराची शहर में ऐसी इमारतें जो रिहाइश के काबिल नहीं है, जिनको गिराया जाना ज़रूरी है, उनको हम गिराएं। और फिर वहाँ रहने वाले लोगों के लिए एक लॉन्ग टर्म एक हम अपनी सिफारिशात हुकूमत को दें कि किस अंदाज में वहाँ रहने वाले लोगों का मुस्तकिल रिहाइश का कोई बंदोबस्त हम कर सकते हैं। उसमें मुख्तलिफ तजावीज़ आज ज़ेर गौर आईं, लेकिन फाइनली ये तय हुआ कि ये जो कमेटी है ये इस पर काम करे, चूँकि इसके अंदर मुतल्लिका महकमे भी हैं और प्राइवेट लोग भी हैं जो इस फील्ड से वाबस्ता हैं। वो हुकूमत को गाइड करेंगे कि हम क्या जो सहूलियात है वो फराहम कर सकते हैं और किस तरह से इन लोगों को हम रहने के बंदोबस्त कर सकते हैं। इसमें जो और फैसले हुए कि तो ये जो इमारतें गिरानी हैं जो गैर कानूनी तौर पर तामीर हो रही हैं, उस काम को हमने तेज़ करना है। अब इसमें ज़ाहिर है कि जो गैर कानूनी तामीर होने वाली इमारतें उनका नंबर बहुत ज़्यादा है और हमारे पास जो इस वक्त मशीनरी या रिसोर्सेज हैं, जो अफसरान की तादाद है वो कम है। उनको SBCA के लोगों को भी इस्तेमाल करेंगे, लेकिन उसके साथ साथ हम जो हमारे पास अवेलेबल रिसोर्सेज हैं जिसमें टाउन की इंतज़ामिया भी हो सकती है, डिप्टी कमिश्नर को ऑफिस को इस्तेमाल किया जा सकता है, और अगर कोई इदारे हैं KMC को इस्तेमाल किया जा सकता है, KDA को इस्तेमाल किया जा सकता है। उन इदारों को इस्तेमाल करके इस डेमोलिशन के काम को हम तेज़ करेंगे। जो ख़तरनाक बिल्डिंगें हैं उनको खाली कराना है, उनको ज़ाहिर है कि तोड़ना है। जो ऐलान किया गया था हुकूमत सिंध की जानिब से 10-10 लाख रुपए फ़ीकस जो जहाँ बख हुए लोग उनको हम देंगे पैसे फौरी तौर पर, उसका अमल भी शुरू हो गया है। और उसके साथ साथ जो लोकल गवर्नमेंट के एक्ट में तरामीम करनी है हमने, लोकल गवर्नमेंट बिल्डिंग कंट्रोल के कानून में, SBCA के कानून में जो तरामीम करनी है ताकि गैर कानूनी तामीरात को मुस्तकिल तौर पर रोका जा सके और इस कारोबार में शामिल लोगों को सख्त से सख्त सज़ाएँ दी जा सकें, और जो शहरी इन गैर कानूनी तौर पर तामीर होने वाली इमारतों में अपनी जो ख़रीदारी करते हैं उसको रोकने का भी कोई मुनासिब बंदोबस्त किया जा सके। तो उस पर हमने एक पहले ही ड्राफ्ट बनाया हुआ था कुछ महीने पहले, लेकिन उसको फाइनलाइज़ करने के लिए मुझे और जो लॉ मिनिस्टर साहब हैं उनको ये जिम्मेदारी दी गई है कि हम अपने साथ और लोगों को भी शामिल कर सकते हैं, जिसमें आज हमने जमात इस्लामी के जो दोस्त आए थे उनसे भी ये कहा है कि जो हम एक डॉक्यूमेंट बना लेंगे, हम इनसे भी शेयर करेंगे और दीगर स्टेक होल्डर्स के साथ साथ इनसे भी हम तजावीज़ उसमें हम ले लेंगे। तो ये चीज़ें उसमें तय की गई हैं और मुझे उम्मीद है कि जो शहरी हैं वो हमसे ताउन करेंगे, और ख़ास तौर पे वो अफराद, वो फैमिलीज़ जो इन ख़तरनाक इमारतों में रिहाइश पजीर हैं। हमें इस बात का एहसास है कि अचानक से अगर हम जाके उन्हें कहेंगे कि अपना घर छोड़ें और ख़ाली करें तो ये बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन उन्होंने ये भी समझना चाहिए कि उनके घर से ज़्यादा अजीज़ उनकी जानें हैं। उन्हें यकीनन तकलीफ़ का सामना करना पड़ेगा, उन्हें मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, लेकिन वो अपनी जान बचाने के लिए, अपने बच्चों की जानों को महफूज बनाने के लिए हमारे साथ ताउन करें, हम उनकी मदद करेंगे। फ़िलहाल कोई रिहाइश का बंदोबस्त जो वो करेंगे हम ताउन करेंगे उनके साथ, जिस तरह मैंने बताया कि किराए की मद में हम उनको कुछ पैसे फराहम करेंगे, वो चले जाएं फ़िलहाल, और हम बैठ के इंशाल्लाह ताला लॉन्ग टर्म कोई अरेंजमेंट करेंगे ताकि उनकी छत जो उनसे अगर छीनी जा रही है तो उनको हम वो छत फराहम कर सकें। लेकिन इसमें एक चीज़ मैं वाज़ेह कर दूँ कि जो लोग किराए पर रह रहे हैं बिल्डिंग्स में, फ़िलहाल किराया हम उनको भी दे रहे हैं 3 महीने का, लेकिन मुतबादिल हम उनको नहीं देंगे, इसलिए कि वो किराए के मकान में रहते हैं, वो कहीं और रह सकते हैं। मुतबादिल फराहम करने के लिए जो अरेंजमेंट्स किए जा रहे हैं ये सिर्फ उनके लिए हैं जो मालिकान हैं इन अपार्टमेंट्स में, इन बिल्डिंग्स में, जिनके पास मालिकाना हुकूक हैं, जहाँ पे वो ओनरशिप रखते हैं। तो ये एक फैसला हुआ था, लेकिन मज़ीद भी मुमकिन है
کہ جو مختلف کمیٹیز اپنا کام کریں گی تو اس میں ہم جو بھی چیزیں سامنے آئیں گی وہ آپ سے شیئر کریں گے. بہت شکریہ. صرف میں ایک چیز اور ایڈ کر دوں, صرف میرے سے رہ گئی تھی جو آج کی اجلاس میں ہوا. آپ کے علم ہے کہ ہم نے یہ اعلان کیا تھا کہ جو ملوث لوگ اس واقعے میں ہوں گے, جن کی ذمہ داری بنتی ہوگی, جو کرمنل نیگلیجنس کا جو ذمہ دار ہوں گے, ان کے خلاف ایف آئی آر بھی کاٹی جائے گی. تو آج انشاءاللہ تعالیٰ وہ ایف آئی آر بھی کاٹ دی جائے گی, جس میں جو بھی جن ذمہ داروں کا تعین اس کمیٹی نے کیا ہے ان کے خلاف ایف آئی آر آج ہو جائے گی, ایک ایک کر کے. جو غیر قانونی تعمیرات ہوئی ہیں تو ان کے جو لواحقین ہیں جن کو آپ متبادل دیں گے وہ حد سے زیادہ لواحقین ہوں گے. پروسیس کیا ہوگا, کتنے عرصے تک متبادل فراہم کیا جائے گا؟ کیونکہ اپنے گجر نالے کے جو متاثرین کے حوالے سے دیکھا وہ کافی عرصے تک سڑکوں پر احتجاج کرتے نظر آئے. دیکھیں یہ کام نہیں میں بتا دیتا ہوں. دیکھیں ایک تو یہ جن عمارتوں کو گرایا جا رہا ہے فی الحال جو خطرناک ہیں, وہاں رہائش پذیر تمام فیملیز کا ڈیٹا اکٹھے کر لیا گیا ہے. ساری تفصیلات ہمارے پاس ہیں اور ہمارے لوگ ان سے رابطے میں بھی ہیں. ہم ظاہر ہے کہ ایک دن میں تو یہ 100-200 بلڈنگیں نہیں گریں گی, تو جیسے جیسے بلڈنگز جو ہیں وہ گرائی جاتی رہیں گی. کمشنر کراچی کی ذمہ داری میں یہ کام دیا گیا ہے اور ہم ان کو جو کرائے کے پیسے ہیں وہ ان کو دینا شروع کر دیں گے تاکہ فوری طور پر کہیں جا کے وہ رہنا شروع کر دیں. یہ اگر ہم 3 مہینے کہہ رہے ہیں تو یہ ضروری نہیں ہے کہ صرف 3 مہینے تک ہو. اگر کہیں ضرورت پڑی تو ہم اس کو 6 مہینے یا سال بھی اگر کرنا پڑا تو کر دیں گے. میں نے یہ بات کہی کہ فی الحال امیجیٹلی ان کو کہیں نہ کہیں ہم نے لے کے جانا ہے, تو 3 مہینے تک ان کو کرایہ دے رہے ہیں. لیکن ہو سکتا ہے کہ 3 مہینے سے پہلے اگر کوئی لائے عمل طے ہو جاتا ہے, کوئی راستہ نکل آتا ہے, تو ممکن ہے کہ اس جو عرصہ ہے 3 مہینے کا اس کو بڑھانے کی ضرورت نہ پڑے. لیکن اگر خدا نہ خواستہ ضرورت پڑی تو یہ 3 مہینے سے زیادہ ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں. ایک ایک کر کے ذرا سوال ہے جی کہ آج کی اس ملاقات میں شہر کے مسائل کے علاوہ کیا کسی سیاسی معاہدے پر بھی پیش رفت ہوئی ہے؟ نہیں دیکھیے یہ انہوں نے ایک بڑا امپورٹنٹ سوال کیا ہے. ایک منٹ یہ کر لیں, اس کے بعد ایک امپورٹنٹ سوال انہوں نے کیا ہے کہ آج جو ہماری میٹنگ ہوئی ہے اس میں کیا کسی سیاسی معاہدے یا کسی سیاسی اس کی جانب پہ, تو اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہے. دیکھیے پیپلز پارٹی ایک الگ جماعت ہے, نظریاتی سیاسی اختلافات بھی ہمارے اس کے ساتھ ہیں, لیکن ہم نے آج جس موضوعات میں بات کی ہے وہ سارے کے سارے شہری مسائل اور عوامی مسائل سے متعلق ہیں, اور اسی پر ہماری بات چیت ہو رہی ہے اور اسی پر بات چیت ہوگی. ایک سیکنڈ ایسے نہیں صاحب, ایک تو جو آپ نے ایف آئی آر کی بات کی تھوڑا سا کلیئر کیجیے گا کہ یہ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے افسران ہوں گے یا پرائیویٹ لوگ. سے دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ یہ سری سدرن گیس کمپنی نے 11 ارب روپے روڈ کٹنگ کے بند میں دیے, جس میں پیپلز پارٹی کے ٹاؤن چیئرمین دیے ہیں, جماعت اسلامی کے لیے. سوال یہ اٹھ رہا ہے کہ وہ پیسے خرچ نہیں ہوئے, اس پہ کوئی بات ہوئی ہے؟ نہیں, اس کا کوئی تعلق نہیں ہے اس سے, لیکن میں اس کی بتا دیتا ہوں, وضاحت کر دیتا ہوں. دیکھیں روڈ کٹنگ کے پیسے بالکل مختلف ٹاؤنز نے لیے ہیں اور ان کی اپنی یہ ان کا اختیار تھا, لیکن ہم نے اب آگے چل کے کوئی طریقہ کار بھی اس کو چینج کرنے کی بات کر رہے ہیں کہ روڈ کٹنگ کا ایسا کام ہو کہ یہ بلا وجہ نئے روڈ بنتے ہیں وہ کٹ جاتے ہیں, اس کو مینیج کر سکیں. لیکن جو بات آپ کر رہے ہیں کہ 11 ارب 11.5 ارب, ان میں سے بیشتر ٹاؤنز کے پاس وہ پیسے اکاؤنٹس میں موجود ہیں. اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ روڈ کٹنگ کے لیے ایک سیپریٹ اکاؤنٹ ہوتا ہے, وہ پیسے اس اکاؤنٹ میں جاتے ہیں, اور روڈ کٹنگ کی مد میں لیے جانے والا پیسہ روڈ کٹنگ کو ٹھیک کرنے پر ہی خرچ ہوتا ہے, اسی کی ریہیبلیٹیشن کے لیے خرچ ہوتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر کسی کو آپ روڈ کٹنگ کی پرمیشن دیتے ہیں, اگر آپ نے ایس ایس جی سی کی مثال دی, تو ایس ایس جی سی اگر پرمیشن لیتی ہے تو وہ کام ایک دن کا نہیں ہوتا. ان کا کام کہیں 2 مہینے, کہیں 3 مہینے, کہیں 4 مہینے تک چلتا رہتا ہے. جب تک ان کا کام مکمل نہیں ہو جاتا تب تک ریہیبلیٹیشن کا کام جو ہے وہ شروع نہیں ہوتا. اس لیے وہ وقت لگتا ہے, جو کہتے ہیں ٹائم پہ نہیں ہوا. تو تھوڑا سا یہ مس انڈرسٹینڈنگ بھی ہو جائے گا. ایک خاتون ایک سیکنڈ, ہاں جی, نہیں ایف آئی آر میں تو اس کمیٹی نے جو بتانا ہے اس میں یقیناً ایس بی سی اے کے لوگ بھی ہوں گے اور اس طرح کچھ پرائیویٹ لوگ بھی ہوں گے. میں نے ابھی ایک بات کی آپ سے کہ ایک کمیٹی بنائی ہے ہم نے جس میں آباد کی نمائندگی بھی ہوگی. یہ تو ممکن نہیں ہو سکتا ہے کوئی ایڈمنسٹریٹو سطح پر اگر کوئی میٹنگ ہماری ہو رہی ہے تو اس میں کسی کو بلائیں. وہ صرف گورنمنٹ کے اس کے اندر لوگ تھے میٹنگ میں, اور اس میں یہ فیصلہ ہوا کہ تمام جو صرف آباد کو نہیں بلکہ انجینئرنگ کونسل اور پی کیٹ کے نمائندوں کو بھی شامل کریں گے. آپ نے پلاٹ نمبر کے حوالے سے کہا کہ آپ نے غلط دیا, وہ جو بلڈنگ کھلی ہے وہ پلاٹ نمبر آپ کو غلط دیا گیا, کیا وہ پلاٹ جو اصل پلاٹ نمبر ہے وہ مخصوص عمارتوں جو ٹیرس میں شامل تھا
ये बिल्डिंग टेक्निकली तौर पर मखदूश थी या नहीं, इस हवाले से बताइएगा। उसके साथ साथ जो डीजी को आपने हटाया 7 करोड़ को 5 साल से एलडी की गाड़ी यार अब ये बाद में देख लें, गाड़ी वाड़ी का इशू ये छोटी बात होती है। अभी हम जिसका वो इख्तियार भी रखे थे हाउस लोगों के नाम पर 1 करोड़ के 84 लाख वापस भी लेना। नहीं ये अभी मेरा ख्याल है कि हम इसी पे रहे हैं जो एक वाक़या बड़ा हुआ है। बाकी अगर चीज़ें कोई गैर कानूनी तौर पर की हैं तो उसमें अलग हम देख लेंगे। प्लॉट नंबर का मैंने आपको ये बताया कि जो 129 गालिबन जो पहले बताया जा रहा है प्लॉट का नंबर, वो प्लॉट अलग है। जो इमारत गिरी है उसका नंबर 136 है। ये जो फौरी तौर पर हमारे पास आ रहे हैं, उस वक्त बहुत जल्दी होती है मामलात में, हम भी फौरी तौर पर रिपोर्टें मांग रहे होते हैं, परेशानी होती है। हमारी पहली तरजीह होती है कि वहाँ जाके ग्राउंड पे जो लोग हैं उनकी किसी तरह जान बचाएं। तो जो पहली हमारे पास रिपोर्ट आई, जो मीडिया पे भी चली, जो डॉक्यूमेंट आपने भी दिखाए, वो 129 जो नंबर है प्लॉट वो था, और वो प्लॉट अलग है, वो वहाँ पे मौजूद है, वो इमारत अपनी जगह पे मौजूद है, वो भी ख़तरनाक इमारतों में शामिल है। ये जो आप कह रहे हैं 136 जिसकी ये इमारत थी जो गिरी है, इसका कोई रिकॉर्ड SBCA के पास मौजूद नहीं है, इसलिए कि ये इमारत बग़ैर अप्रूवल्स के कोई 45-50 साल पहले तामीर हुई थी। अब इस पर हम मज़ीद भी इस बात को देख रहे हैं। उसी कमेटी को हमने कहा है कि मज़ीद इसकी तहकीकात करें कि ये जो नंबर मिसिंग है उस लिस्ट में ये क्यों है और क्या असबाब इसके हैं। लेकिन मैंने कहा ये करेक्शन मैं ज़रूर कर दूं कि इमारत का जो नंबर था वो मुख्तलिफ था और जो हकीकी नंबर है वो कुछ और है। सर, जब SBC का कोई किरदार नहीं है बिल्डिंग के बनाने में, तो उनको किस बात पर सस्पेंड किया गया? चलें, ये तो इंक्वायरी कमेटी का है, जिम्मेदारी। नंबर किसने फराहम किया था आपको? गलत नंबर इसमें नहीं है और सब में तो है। जी ठीक है, थैंक यू वेरी मच। ठीक है सर।